अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा पाकिस्तान। डेली मेल जो लंदन का अखबार है उसने एक रिपोर्ट लिखी थी जिसमें कि मौजूदा प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के हवाले से कहा गया था कि ही इज़ इन्वॉल्व इन करप्शन। उन्होंने कहा था डिफिड का पैसा जो है वो उन्होंने खाया है मुबैना तौर पे। उसके बाद जहाँ तक हमें याद है उसी वक्त इस पर जब बातचीत हुई तो डिफिड ने, इस अखबार ने नहीं विड्रॉ किया अपनी पोजीशन, लेकिन डिफिड ने शुरू में ही कह दिया कि, और इनफैक्ट जो दिलचस्प बात थी, डिफिड छुट्टी के दिन उन्होंने ये आके क्लैरिफिकेशन दी और उन्होंने कहा ऐसी कोई बात नहीं, कोई टैक्स पेयर मनी नहीं खाया। उस वक्त ये पंजाब गवर्नमेंट में थे शहबाज शरीफ साहब। आज हमने देखा कि कल इनफैक्ट कि डेली मेल ने एक अपॉलॉजी जो है, जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, उन्होंने एक अपॉलॉजी इशू की और उन्होंने ये बताया कि जो उन्होंने रिपोर्टर जिसने ये लिखी थी रिपोर्ट, डेविड रोज ने, उनको इन्होंने निकाल दिया है। जो अपनी ये रिपोर्ट थी विच अंटिल 2 days अगो उनकी वेबसाइट पे मौजूद थी, 2019 जुलाई की ये रिपोर्ट थी, उस रिपोर्ट को हटा दिया गया। और उसके बाद उन्होंने ये बड़ी क्लियरली कहा कि हमारे पास जो इनफैक्ट उन्होंने कहा कि जो नैब पैसे की इन्वेस्टिगेशन कर रहा था शहबाज शरीफ साहब के हवाले से, जो उस वक्त पंजाब के सीएम थे जब ये बात हुई थी, तो उन्होंने कहा जो वो कर रहे थे इसको इन्वेस्टिगेट, तो उसमें डिफिड का पैसा नहीं इन्वॉल्व था। क्योंकि जो डेली मेल की रिपोर्ट थी वो कह रही थी कि डिफिड यानी कि यूएसएड के बराबर का जो यूके का इदारा है, उन्होंने कहा कि उसका पैसा भी शहबाज शरीफ साहब ने खाया। तो जब डिफिड ने क्लैरिफाई किया था तो आज 3 साल, 3.5 साल के बाद खुद डेली मेल अखबार ने ये बात एक्सेप्ट कर ली। उन्होंने कहा कि जी ये जो पैसा था ये बिल्कुल डिफिड का पैसा नहीं था जो कि शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ नैब की, वो लिखते हैं कि वी एक्सेप्ट मिस्टर शरीफ हैज़ नेवर बीन अक्यूज्ड बाय द नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो ऑफ any wrongdoing in relation to British public money or DFID grant. We are pleased to make this clear and apologize to Mr. Sharif for this error. नाज़रीन, आपको बताएं कि जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त एक सूरत हाल बनी हुई है, सोशल मीडिया यानी कि अगर हम कहें मादर पिदर आज़ाद है, जिसको जो पसंद है उसके लिए कसीदे, जिसको जो नहीं पसंद उसके लिए अलकाबात, ये बेसिकली पाकिस्तान का सोशल मीडिया। तो ये जो क्लैरिफिकेशन आई हमने भी देखी और फिर लोगों ने ये कहना शुरू किया कि भाई अच्छा, आखिरी जो 4 लाइनें हैं, आखिरी 4 लाइनें वो सोशल मीडिया पे उस गिरोह ने जो कहना चाह रहा था कि ये बिल्कुल बेबुनियाद अपॉलॉजी है, उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि जी उन्होंने ये जो स्टेटमेंट है इसको इधर ही ख़त्म कर दिया। वी एक्सेप्ट मिस्टर शरीफ हैज़ नेवर बीन अक्यूज्ड बाय द नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो ऑफ एनी रॉन्ग डूइंग। इन्होंने फिक्रा इधर ही ख़त्म कर दिया और सबने कहना शुरू किया अब सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप ग्रुप्स पे कि देखें जी ये तो कह रहे हैं, हाँ ये तो अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो का कह रहे हैं कि इन्होंने तो कोई गलती की नहीं शहबाज शरीफ साहब ने। तो उन्होंने कहा ये तो अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो तो जब से ये आए हैं इन्होंने इसको गड़मड़ किया, इसको अपनी मर्जी के लिए इस्तेमाल किया। बट बात ये नहीं है, वो कह रहे हैं कि नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो ने शहबाज शरीफ साहब पर कोई ऐसा इल्ज़ाम नहीं लगाया कि उन्होंने डिफिड का यानी कि ब्रिटिश टैक्स पेयर का डेवलपमेंट एड का पैसा खाया है। और ये हकीकत है, अकाउंटेबिलिटी रिफॉर्म्स हुए, नैब के जो भी रूल्स रेगुलेशंस बने शहबाज शरीफ साहब के आने के बाद, जो भी केसेस ख़त्म हुए, इन चीज़ों का सब का इससे ताल्लुक़ नहीं है। ये खुद बज़ाते खुद एक हकीकत है कि कभी भी अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो ने, नैब ने शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ ये नहीं कहा कि उन्होंने डिफिड का पैसा खाया है। तो खैर इधर की तो अपनी जो गेम चल रही थी, भारत चल रही थी, वो मज़ाहिया एक बात है, लेकिन ज़रूरी है कि पता चले, क्योंकि ये हम देख रहे थे कि सब लोग इस बात को लेके उड़ गए थे कहने के लिए कि ये तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि ये कुछ है, ये गलत इल्ज़ाम लगाया था। एंड इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि डेली मेल ने उस इल्ज़ाम पर माजरत की है और वो बैक ऑफ किए हैं। अच्छा, तो आज दूसरा जो मामला अहम है नाजरीन, अरशद शरीफ शहीद की
حوالے سے سپریم کورٹ نے ایک بڑا اچھا فیصلہ کیا، انہوں نے سو موٹو لیا، اور اس حوالے سے اب دوسرا دن ہے کہ اس پر کورٹ کی آبزرویشنز آ رہی ہیں۔ اہم آبزرویشنز ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم پر صحافی ارشد قتل تحقیقات کے لیے نئی GIT بنا دی گئی ہے، وہ تو وی آل نو بن گئی ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ عدالت چاہتی ہے کہ آزادانہ ٹیم قتل کی تحقیقات کرے، دے فور دا نیو GIT۔ نئی GIT جو ہے اس کے ڈائریکٹر سائبر کرائم IA وقار الدین سید ہے ممبر، اس کو ہیڈ کریں گے، اور IB سے ساجد کیانی صاحب ہیں، MI سے ملٹری انٹیلیجنس سے مرتضی افضل ہیں، اور ISI سے محمد اسلم شامل ہیں۔ پھر یہ کہا کہ GIT کو کوئی رکاوٹ درپیش آئے تو عدالت سے رجوع کر سکتی ہے، فنڈز سمیت کسی بھی چیز کی ضرورت پڑی تو حکومت کو کہیں گے، یعنی کہ حکومت سے they will ensure the honorable supreme court کہ حکومت ان کے ساتھ پوری جو ہے وہ کوآپریٹ کرے اس GIT کے ساتھ۔ اچھا، پھر GIT کے حوالے سے اب جو نئی تحقیقات ہوں گی، لیکن ساتھ ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ارشد شریف شہید کی والدہ نے یہ بڑی کلیئرلی کہا کہ بیٹے ارشد شریف کو پاکستان چھوڑنے پر مجبور کیا گیا اور باہر بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا۔ یہ سٹیٹمنٹ آئی ان کی والدہ کے خط میں جو کہ انہوں نے کورٹ کو دیا، اور ظاہر انصاف کی بات کی۔ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب جو چیف جسٹس ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ ہم آپ سے بہت معذرت چاہتے ہیں ان کی والدہ سے کا اس افسوسناک واقعے کے حوالے سے۔ پھر رپورٹ میں ذمہ داروں کا نام لکھا گیا تو ان کی خلاف کارروائی کیوں نہیں کی جا رہی، یہ جسٹس مظاہر نقوی صاحب کہہ رہے ہیں، اور یہ ان کی بات کر رہے ہیں جو کہ باہر ان کو یعنی کہ جن کے پاس یہ جا کے ارشد شریف ٹھہرے تھے، اور یہ مبینہ طور پہ جنہوں نے ان کا انتظام کیا وہاں کینیا میں، ان کی بھی بات کر رہے ہیں۔ رپورٹ میں درج کرداروں کو نظر انداز کر دیا گیا ہے، تنبیہ کر رہا ہوں کہ ایسی رپورٹ عدالت میں پیش نہ کریں، یعنی کہ پوری آپ یہ کریں اس کی انکوائری۔ پھر ناظرین، جسٹس مظاہر نقوی صاحب نے یہ بھی کہا کہ انتہائی سنجیدہ معاملہ ہے، حکومت بھی اسے سنجیدگی سے لے، عدالت صرف آپ کو سننے کے لیے نہیں بیٹھی۔ انہوں نے یہ کہا کہ حکومت پر کہا گیا، بڑا ایمفسائز کیا کہ جو حکومت ہے اٹ مسٹ کوآپریٹ ود دا GIT، اور ہر قسم کی جو ان کو یعنی ریکوائرمنٹس کی ضرورت، ریسورسز کی ضرورت ہے دی جائیں۔ یہ بھی کہا گیا کہ انٹرپول کی اگر ضرورت ہوگی تو ان کو بھی استعمال کیا جائے گا، کیونکہ یاد رہے کہ یہ 2-3 ممالک پر محیط ہے یہ جو پوری کارروائی، پوری ٹریجڈی ہوئی۔ اور یہ بھی کہا گیا کہ UAE سے تفصیل میں یہ کہا گیا کہ بتایا گیا حکومت کی طرف سے کورٹ کو کہ UAE سے بھی جو منسٹری آف فارن افیئرز ہے وہ رابطے میں ہے، اور اسی طریقے سے کینیا سے بھی جو کوآپریشن کی ضرورت ہوگی منسٹری آف فارن افیئرز وہ کوآپریشن ہے وہ انشور کرے گی۔ تو ناظرین، یہ اہم ڈیولپمنٹس تھیں اس رپورٹ کے حوالے سے اور آنریبل کورٹ کی ہیئرنگ کے حوالے سے۔ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے، رپورٹ پر بھی بات کریں گے، اور ڈیلی میل کی جو اپالوجی آئی ہے اس پر بھی بات کریں گے، اور یہ بھی کچھ تھوڑا بہت اس پہ بھی کریں گے کہ یہ ویڈیو، یہ آڈیو جو گیم کھیلتے ہیں اس سے کیا حاصل کیا ہے۔ اسٹے ود اس۔